बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो औरत बहुत खूबसूरत थी और उसने मुझे भी अपनी तरह खूबसूरत बना दिया था। मैं एक आम सी सीधी सी लड़की थी, आज बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो मुझे दुल्हन बना रही थी क्योंकि उसने मेरी शादी अपने शौहर के साथ करवाई थी और वो मुझे उसकी दुल्हन बना रही थी। मैंने कहा कि आप तो खुद इतनी प्यारी हैं, फिर आपने अपने शौहर की शादी क्यों करवाई? कहने लगी तुम्हें भी पता चल जाएगा, और आज ही पता चल जाएगा। जो बात मैंने तुम्हें समझाई थी वो याद है ना? मैंने कहा जी मुझे याद है। उसने मुझे अच्छे से तैयार किया, मुझे परफ्यूम लगाया, मेरे बालों को सेट करती रही, मुझे अपने घर ले गई। उसके घर में और कोई भी नहीं था, मुझे उसका शौहर भी कहीं नज़र नहीं आया। मैंने कहा कि मैंने तो देखा ही नहीं उनको, कि आपने मेरी शादी अपने शौहर से करवा तो दी, पर वो कैसे दिखते हैं मुझे नहीं पता। उसने कहा कि आज की रात तो तुम देख ही लोगी। वो मुझे कमरे में बिठाकर चली गई। कमरा बहुत बड़ा था, ये लोग बहुत ज़्यादा अमीर थे। मैं वहाँ पर बैठ गई तो कहने लगी तुम थोड़ी देर बैठ के आराम करो, मैं अपने शौहर को भेजती हूँ। अरे हाँ, वो तो अब तुम्हारा भी शौहर है, मैं तुम्हारे शौहर को भेज देती हूँ। वो मुस्कुरा कर कहने लगी और वहाँ से चली गई। मैं अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी, जब थोड़ी देर के बाद वो कमरे में दाखिल हुआ और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। जैसे ही उस पर रोशनी पड़ी, मैं उसे देखकर हैरान रह गई। ये तो एक 6 फुट का लंबा तड़ंगा आदमी था और उसकी शक्ल, उफ! मैंने दोनों हाथों से अपने लहंगे को उठाया और उस कमरे से बाहर जाने लगी। बस मुझे यहाँ से भागना था। मैं उस आदमी के साथ जिंदगी तो क्या 1 घंटा भी नहीं गुजार सकती थी। और उसने मुझे रोक लिया और कहा कि क्या हुआ, तुम तो मेरी बीवी हो। मैंने कहा मुझे जाने दो, मुझे अब समझ आ गई है कि तुम्हारी बीवी ने तुम्हारी दूसरी शादी इतनी खुशी खुशी क्यों करवाई है। लेकिन उसने मेरी बात नहीं मानी और मेरे कान में ऐसी बात बताई कि मैं ज़मीन पर सजदे में गिर गई, क्योंकि उसने मुझसे कहा कि आज की रात मैं और तुम सिर्फ। मेरे बाबा इस दुनिया से जा चुके थे, घर में बहनें थीं और मेरे पास उनका पेट भरने के लिए कुछ भी नहीं था। मेरी माँ मुझे बार बार कहती थी कि तू ही बड़ी है, अगर तू ही कुछ नहीं करेगी तो क्या होगा। तू बता दे, अगर कोई और रास्ता है तो हम उस पर चल लेते हैं, या फिर हम सबको जहर देते। मैं इतनी मजबूर हो गई थी कि अब वो ही तरीका रह गया था जो एक औरत के पास होता है, लेकिन ये मुआशरा उसे गलत कहता है। शायद वो तरीका गलत भी होता है, लेकिन कोई भी औरत अपनी मर्जी से उस रास्ते पर नहीं चलती। आज जब बहनों को देखा तो दिल खून के आंसू रोने लगा। 2-3 दिन से उन्होंने खाना नहीं खाया था, फिर भी वो मुस्कुरा रही थी और कह रही थी कि बाजी कोई बात नहीं, कुछ ना कुछ हो जाएगा। आज मैं घर से यही सोच के निकली थी कि बस उनके लिए रोटी का इंतज़ाम करके आऊँगी, जब मैंने एक अजीब सी बात सुनी। मैं फारिग बैठी थी और मेरे साथ आकर 2 औरतें बैठ गईं। पहले इधर उधर बहुत ख्वार हुई थी, कुछ नहीं मिला तो यहाँ बेंच पर आकर बैठ गई और रोना शुरू कर दिया। वो औरत आपस में बातें कर रही थी कि इधर एक औरत ने अजीब सा ऐलान किया है, पागल हो गई है, लगता है पागल है। ये दोनों औरतें शादीशुदा थीं। उसमें से एक कहने लगी, अगर मैं कुंवारी होती तो मैं तो ऐसे मौके से फ़ायदा उठाती। सिर्फ एक रात के लाखों रुपए कौन देता है? जब मैंने ये बात सुनी तो मैं भी हैरान रह गई कि एक रात के लाखों रुपए से क्या मतलब, कौन से लाखों रुपए? वो औरतें आपस में बातें कर रही थीं और कह रही थीं कि ये तो सिर्फ कुंवारी लड़कियों के लिए है। मैंने उनसे पूछा कि ये बातें क्या हो रही हैं, तो वो कहने लगी कि वो पार्क के दूसरे कोने में एक पागल औरत बैठी है, कहती है मैं अपने शौहर के लिए ये सब कुछ कर रही हूँ। जो लड़की उसके साथ एक रात गुजारेगी, मैं उसे लाखों रुपए दूंगी। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। इस दुनिया में पता नहीं चलता कि किस इंसान के साथ क्या मामला है। अब किसी को क्या पता कि मैं तो घर से ये सोचकर निकली थी कि चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े, मैंने पैसे कमाने हैं। और अगर एक रात के लाखों रुपए मिल रहे थे तो फिर मुझे और क्या चाहिए था। मैं उस तरफ चल पड़ी। वो औरत वाकई वहाँ खड़ी थी, मुख्तलिफ औरतों को देख रही थी।
वहाँ तो इतनी सारी लड़कियाँ खड़ी थीं, इसका मतलब कि सब मेरे जैसी मजबूर थीं। लेकिन फिर पता चला कि कोई भी संजीदा नहीं थी, क्योंकि लोग शक में थे। लेकिन मुझे किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। मैंने उसे कहा कि मैं तैयार हूँ। वो कहने लगी, हाँ तो तुम हो भी बहुत खूबसूरत, मुझे बिल्कुल तुम जैसी लड़की ही चाहिए थी। मुझे ऐसा लगा कि जैसे ये सब कुछ मेरी किस्मत में लिखा था, क्योंकि जब किस्मत में लिखा होता है तो फिर फ़ौरन से सब कुछ हो जाता है, और मेरे साथ भी यही हुआ था। उसने मेरा हाथ पकड़ा, मुझे अपनी गाड़ी में लेकर आ गई। उसकी गाड़ी बहुत ठंडी थी। गर्मी में से जब मैं एसी वाली गाड़ी में आकर बैठी तो मेरा दिमाग चलना शुरू हो गया। मैंने कहा कि अब मुझे बताएं कि आप क्या कह रही हैं। उसने कहा कि मैं तुम्हें कोई तफसील नहीं बताने वाली, तुम्हें मेरे शौहर के साथ एक रात गुजारनी है और मैं तुम्हें उसके लाखों रुपए दूंगी। मैंने कहा कि कितने पैसे? उसने कहा कि 20 लाख। 20 लाख का नाम सुनकर मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि कहीं आप कुछ और तो नहीं करने वाली? उसने कहा कि इससे बुरा क्या हो सकता है। मैंने कहा कि हाँ, ये बात भी ठीक है। मैंने उसे कहा कि आपको सिर्फ एक रात का काम है? उसने कहा कि हाँ, सिर्फ एक रात का काम है। मैंने कहा कि फिर आप मेरी एक बात मानेंगी? कहने लगी कि कौन सी बात? क्या तुम तैयार नहीं हो? मैंने कहा नहीं, मैं तैयार हूँ। उसने कहा कि 10 लाख पहले दूंगी और 10 लाख सुबह सुबह को तुम्हें मिल जाएंगे। मैंने कहा कि मेरी बात यह है कि आप अपने शौहर से मेरा निकाह करवाएंगी? वो कहने लगी, मैं इस बारे में सोचूंगी, लेकिन तुम्हें दुल्हन ज़रूर बनाऊंगी। शायद तुम्हारा निकाह भी करवा दूं। मैंने कहा कि शायद नहीं, देखिए मैं इस तरह की लड़की नहीं हूँ। इस बात पर वो हंसने लगी, और क्यों हंस रही थी उसने मुझे ये बात नहीं बताई। उसने कहा, ठीक है, चलो तुम्हारा निकाह भी करवा देंगे। मुझे यकीन नहीं था, पता नहीं वो मेरा निकाह करवाती या नहीं, पर मैंने अपने दिल की तसल्ली के लिए कह दिया था। घर वालों को फ़ोन कर दिया था कि मुझे नौकरी मिल गई है, लेकिन नाइट ड्यूटी है, मैं सुबह को आ जाऊंगी। वो लोग सवाल करना चाहते थे, परेशान हो रहे थे, लेकिन मैंने कोई सवाल करने का मौका नहीं दिया। वो वहाँ से मुझे सीधा पार्लर ले गई। कहने लगी कि तुम पर तो अभी 2 घंटे पार्लर में भी लगने हैं। दोपहर 12 बजे का वक्त था, हम लोग पार्लर चले गए। तकरीबन 5 बजे तक हम तैयार हो गए। मैंने जब अपने आप को आईने में देखा तो मैं हैरान रह गई। मैं तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी और मुझे दुल्हन बनाया गया था। उसने सब लवाजिमात पूरे किए थे। मैं इतनी प्यारी लग रही थी, लेकिन मैं उस औरत को देखकर हैरान थी कि ये तो खुद भी बहुत खूबसूरत थी, फिर क्यों अपने शौहर की शादी मुझसे करवा रही थी। जब मुझे दुल्हन बनाकर बिठा दिया गया तो वो मेरे पास आकर बैठ गई। उसने मुझे एक नज़र सर से लेकर पाँव तक देखा, लेकिन कुछ बोली नहीं। मैंने कहा कि अगर आप बुरा ना मनाएं तो मैं आपसे एक बात पूछ सकती हूँ। वो कहने लगी, मुझे पता है तुम क्या पूछोगी। अच्छा पूछो। उसका ध्यान फ़ोन की तरफ था। मैंने कहा कि आप अपने शौहर से मेरी शादी भी करवा रही हैं और ये सब कुछ भी करवा रही हैं, लेकिन सिर्फ एक रात के लिए। क्या मुझे पूछने का हक नहीं है? उसने कहा कि हाँ, तुम्हें पूछने का हक है, लेकिन मैं तुम्हें बाद में सब कुछ बताऊंगी। खैर, तुम मुझे कोई अकाउंट नंबर बता दो जहाँ तुम्हारे 10 लाख रुपए शिफ्ट कर दूँ। मैंने कहा, गरीबों के अकाउंट नंबर नहीं होते बेगम साहिबा, आप मुझे हाथों हाथ दे दीजिएगा। उसने कहा कि फिर किसी को बुलाओ जिसको ये पैसे देकर भेज सकूं। मैंने कहा, नहीं, मुझे आप पर पूरा भरोसा है, मैं सुबह खुद ही पैसे लेकर चली जाऊंगी। तो वो कहने लगी, ठीक है। मैं थोड़ी परेशान थी, तो उसने कहा कि परेशान क्यों हो रही हो, तुम्हारा निकाह भी तो करवा रही हूँ। उसने थोड़ी देर के बाद मौलवी साहब को बुलवा लिया और 4 गवाहों को भी। उसने कहा कि मेरे शौहर ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं, अब तुम भी कर दो। मैंने जब निकाह नामे की तरफ देखा तो वाकई दस्तखत हो चुके थे। मैंने भी कर दिए। एक तरह से मैं मुतमईन हो गई कि हमारा निकाह हो गया है। उसने कहा कि लेकिन ये निकाह सिर्फ एक दिन का है, और उसने मेरी वीडियो भी बना ली। मैंने कहा, जी। वो सारे सबूत भी ले रही थी ताकि कल को मैं अपनी बात से ना फिरूं, लेकिन मुझे अपनी बात से फिरने की क्या ज़रूरत थी। मुझे तो 20 लाख रुपए मिल रहे थे। मैंने सोच लिया था, मैं कोई छोटी सी दुकान बना लूंगी
اور رزق حلال کماؤں گی، لیکن دل میں ایک عجیب سا خیال بھی آ رہا تھا کہ میں کیا کرنے جا رہی تھی۔ میرے ماں باپ کو اگر پتہ چلتا تو ان کو کتنا برا لگتا، لیکن اور میں کیا کر سکتی تھی؟ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آئے تو وہ کہنے لگی، رو نہیں، تمہیں نہیں پتا میرے شوہر کتنا حسن پرست ہے۔ اس کے منہ سے یہ بات نکلی تو میں ڈر گئی۔ میں نے کہا، کیا مطلب حسن پرست ہے؟ کہنے لگی، ارے وہ مرد ہی نہیں ہوتا جو حسن پرست نہیں ہوتا۔ تم پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا شوہر ایک بہت امیر آدمی ہے، بہت اچھا انسان ہے۔ اسے پتا ہے کہ عورت کے ساتھ کس طرح سے پیش آتے ہیں۔ تم بالکل بھی پریشان نہیں ہو۔ اب تو تمہارا نکاح بھی ہو گیا ہے، اس لیے تمہیں پریشان ہونے یا فکر کرنے کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ وہ جو بار بار مجھے کہہ رہی تھی نا کہ پریشان نہیں ہونا، میں اتنا ہی زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ خیر وہ مجھے اپنے گھر لے کر چلی گئی۔ اس کا گھر بہت بڑا تھا۔ اس نے مجھے ایک کمرے میں بٹھا دیا جو کہیں سے بھی مجھے کسی آدمی کا کمرہ نہیں لگ رہا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ تم یہیں بیٹھو اور یہ فون اپنے پاس رکھو۔ اس فون سے کسی کو فون کرنے کی کوشش مت کرنا، اور تم کر بھی نہیں سکتی ہو۔ جب میں تمہیں اس پر میسج کروں تو تم سامنے والے کمرے میں چلی جانا اور جا کر بستر پر لیٹ جانا۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ اس نے کہا، جو سمجھا رہی ہوں وہ تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا کیا؟ کیا مطلب سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ جا کر لیٹ جاؤ وہاں پر بس۔ تمہیں میرے شوہر سے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اگر وہ کوئی بات کرے تو تم نہ کرنا، جیسے کہ ایک دلہن ہوتی ہے بالکل اسی طرح سے جا کر بیٹھ جانا۔ تم نے اپنی زبان نہیں کھولنی، یہ بات یاد رکھنا۔ میں نے کہا کہ آپ نے ادھر تو ایسی کوئی بات نہیں کی تھی۔ تو اس نے کہا کہ ہاں، تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہیں ایک رات کے 20 لاکھ روپے کیوں دے رہی ہوں؟ ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو ایسا ہوگا جو نارمل نہیں ہوگا۔ میں نے کہا کہ ویسے تو یہ بھی نارمل نہیں ہے کہ آپ اپنے شوہر کی دوسری شادی کروا رہی ہیں، وہ بھی ایک رات کے لیے، اور مجھے بھی لاکھوں روپے دے رہی ہیں۔ ہاں مجھے پتا تھا کہ یہ سب اتنا بھی نارمل نہیں ہوگا، لیکن میں یہ کیسے کروں گی؟ اگر انہوں نے مجھ سے کوئی بات پوچھ لی یا کوئی سوال کر لیا تو کہنے لگی کہ کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں جواب دینے کی۔ اگر ایسی کوئی بات ہوئی جس کا جواب ہاں میں ہوا تو تم ہاں میں سر ہلا دینا، باقی سب کچھ میں سنبھال لوں گی۔ تمہیں بس اتنا ہی کرنا ہے۔ کیا اتنا نہیں کر سکتی؟ اگر اتنا نہیں کر سکتی تو پھر یہاں تک کیوں آئی ہو؟ میں دیکھ رہی تھی کہ اس عورت کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا تھا۔ وہ اپنے فون پر کافی دیر سے لگی ہوئی تھی، بار بار وائس کرتی تھی اور وائس سننے کے لیے فون کو کان سے لگاتی تھی تاکہ کوئی اور نہ سن سکے۔ کوئی تھا فون پر دوسری طرف جس کو ایک ایک پل کی خبر دے رہی تھی، اور مجھے ایسے لگتا تھا کہ وہ اس کا شوہر ہی تھا، کیونکہ جب نکاح ہو گیا تو اس نے یہ بھی کہا تھا کہ ہاں نکاح کروا دیا ہے۔ وہ شخص اس کے لیے بہت فکر مند تھا اور یہ اس کے لیے تھی۔ اگر ان دونوں میں اتنا ہی پیار تھا تو پھر میرے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا تھا؟ خیر مجھے پیسوں سے مطلب ہونا چاہیے تھا، لیکن میں کوئی کاروباری لڑکی نہیں تھی جو ہر وقت پیسوں کے بارے میں سوچتی رہتی، اس لیے میں ہر طرح سے سوچ رہی تھی۔ خیر اب وہ ٹھیک کہہ رہی تھی کہ اگر میں یہ سب نہیں کر سکتی تھی تو مجھے یہاں تک نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس نے مجھے اور بھی بہت سی باتیں سمجھائیں جو میں آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتی، پر میری اس کہانی میں آگے چل کر آپ لوگوں کو خود ہی پتہ چل جائیں گی۔ اور اس پوائنٹ پر مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ آج میری زندگی کا سب سے عجیب اور سب سے مشکل دن ہے، یہاں تک کہ رات بھی بہت مشکل ہونے والی تھی۔ میں اس کمرے میں بیٹھ گئی۔ اس نے مجھے کہا کہ جیسے ہی میں تمہیں میسج کروں، میسج میں جو بھی لکھا ہو تمہیں اس کا مطلب یہی سمجھنا ہے کہ تمہیں سامنے والے کمرے میں جانا ہے، سیدھا جا کر بستر پر لیٹ جانا ہے۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلی گئی، اور میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ باہر کا دروازہ کھلا چھوڑ کر گئی تھی۔ میں یہاں سے بھاگ بھی تو سکتی تھی، میں ڈر بھی تو سکتی تھی، لیکن شاید اس نے پہلے ہی اندازہ لگا لیا تھا کہ میں بھاگنے والوں میں سے نہیں تھی۔ خیر میں وہاں بیٹھی تھی اور مجھے ایسے لگتا تھا کہ وہ مجھے یہاں بٹھا کے بھول گئی ہے، پر تھوڑی دیر کے بعد اس فون پر میسج آیا
लिखा था कि जाओ कमरे में। मैं अपना लहंगा संभालती हुई उठी और कमरे के अंदर चली गई और सीधी जाकर बिस्तर पर लेट गई। मुझे नहीं लगता कि कमरे में कोई और था, लेकिन कमरे में अंधेरा भी था। मैं पूरी तरह से नहीं लेटी थी, बस नीम दराज होकर बैठ गई थी। आसपास देखने की कोशिश कर रही थी, पर अंधेरे में कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मैं कहाँ थी, ये किसका कमरा था, मुझे नहीं पता था, लेकिन यहाँ से बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही थी और आसपास बहुत बड़े बड़े और महंगे फर्नीचर पड़े हुए नज़र आ रहे थे। शायद यही उसके शौहर का कमरा था, पर इसकी लाइट क्यों बंद थी और उसका शौहर कहाँ था? जब मैं वहाँ पर बैठ गई तो मुझे आसपास सिर्फ खामोशी ही महसूस हो रही थी। मैंने रोना शुरू कर दिया क्योंकि मुझे डर लग रहा था। मेरी माँ और मेरी बहनें मेरे लिए ज़रूर फ़िक्रमंद हो रही होंगी। वो मुझसे राब्ता करने की कोशिश कर रही होंगी, लेकिन मेरे पास तो कोई फ़ोन नहीं था। मैंने पहले भी उनको बाज़ार के फ़ोन से मैसेज करके बताया था कि ये बात है। वो बहुत परेशान होंगी क्योंकि मैंने घर से बाहर कभी रात नहीं गुजारी थी, और वो भी इस तरह। उनको क्या पता था कि मैं किस हद तक पहुंच गई थी, क्या कर रही थी। ये सब कुछ बहुत अजीब था, लेकिन ये नहीं पता था कि अभी उससे भी ज़्यादा अजीब कुछ होने वाला था। कभी कभी हम अंदाज़ा नहीं लगा पाते कि हमारी ज़िंदगी में क्या होने वाला है। एक मजबूर इंसान की ज़िंदगी किसी ऐसे राइटर की लिखी हुई कहानी होती है जिसने ज़्यादा सोच समझ के नहीं लिखा। उसकी कहानी में कभी भी कुछ भी हो सकता है। मुझे भी मेरी ज़िंदगी अब ऐसी ही कहानी लग रही थी, और मैं ये सोचने से कासिर थी कि आगे क्या होने वाला है। उसका शौहर कहाँ था, मुझे इस कमरे में क्यों बंद किया गया था, और वो खुद मुझे यहाँ से भेजकर गायब क्यों हो गई थी। अभी तक मैंने उसके शौहर को देखा नहीं था। वैसे टेक्निकली अब वो मेरा शौहर भी था, लेकिन वो था कहाँ? थोड़ी देर के बाद कमरे के दरवाजे पर हलचल की आवाज़ आई। कोई कमरे के अंदर दाखिल हुआ। उसने भी लाइट ऑन नहीं की और वो सीधा बाथरूम में चला गया। ऐसे लगता था कि उसको पता ही नहीं है कि कमरे में कोई बैठा है, और मुझे तो यहाँ पर इसी तरह से बिठाया गया था कि मुझे कहा गया था कि तुमने एक लफ्ज़ नहीं बोलना। उसने बाथरूम में बहुत वक्त लगाया। वो कोई गाना भी गुनगुना रहा था। उसकी आवाज़ से वो मुझे 28 या 30 साल का कोई आदमी लग रहा था। थोड़ी देर के बाद आकर बिस्तर के दूसरे किनारे पर बैठ गया। जब उसे पता चला कि मैं इसी कमरे में हूँ, तो कहने लगा, ओह सुमेरा, तुम पहले से ही यहाँ पर हो। सुबह तो मुझसे इतना झगड़ा कर रही थी, लगता है तुम्हारी अक्ल ठिकाने आ गई। मेरा नाम सुमेरा नहीं, मेरा नाम समीना था, लेकिन उसको मेरे नाम के बारे में क्या पता। लेकिन क्यों नहीं पता था? हमारा तो निकाह हुआ था। कहीं सुमेरा उसकी बीवी का नाम तो नहीं था, वरना वो ये नाम क्यों बोल रहा था? और मुझे तो बोलने का हुक्म नहीं था। मुझे तो कहा गया था कि तुमने कुछ बोलना ही नहीं है, इसलिए मैं चुप थी। वो कहने लगा, अच्छा ठीक है, माफ़ किया तुमको। तुम औरतों को माफ़ी मांगनी नहीं आती, अपनी गलती कभी नहीं मानती हो, बस आकर पास बैठ जाती हो, और हम मर्द तो माफ़ कर देते हैं, लेकिन तुम औरतें हमसे नाराज़ हो जाती हो तो मर्दों को न जाने कितनी देर तक बोलना पड़ता है, ज़ुबान चलानी पड़ती है, बातें करनी पड़ती है, तब कहीं जाकर तुम लोग मानती हो। लेकिन खैर है, अब हम क्या कर सकते हैं। अब मैं तुम्हारा शौहर हूँ तो मुझे ही तुम्हें मनाना पड़ेगा। मुझे इसमें भी कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन आज तुम बोल क्यों नहीं रही हो, और ये तुमने कैसे कपड़े पहन रखे हैं? शायद वो मुझे अंधेरे में देखने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अचानक मेरे मुंह से चीख निकली। मेरा हाथ लैंप पर लगा और रोशनी हो गई। मुझे उस औरत ने कहा था कि तुमने ना तो लाइट ऑन करनी है और ना ही अपने मुंह से कोई बात निकालनी है। उस शख्स की तरफ जब मैंने देखा तो मैं हैरान रह गई। वो भी बुरी तरह से हैरान था। उसके बाद जो कुछ हुआ वो बहुत ही ज़्यादा अजीब था। लेकिन जैसे ही सुबह की रोशनी फैली, किसी ने दरवाजे पर बुरी तरह से दस्तक देना शुरू कर दिया। पता नहीं कौन था, लेकिन ऐसा अंदाज था जैसे चोर के दरवाजे पर पुलिस दस्तक देती है। थोड़ी देर के बाद दरवाज़ा खुल गया तो सामने वो ही औरत खड़ी थी जो मुझे यहाँ तक लेकर आई थी, और उसका नाम भी सुमेरा था।
وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک بوڑھی عورت، کچھ مرد اور کچھ عورتیں بھی تھیں۔ کہنے لگی، یہ دیکھیں آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے، میرے ساتھ نکاح میں ہوتے ہوئے کسی اور لڑکی کے ساتھ اس کمرے میں، توبہ توبہ، دیکھیں آپ، اس نے یہ کیا سب کچھ کیا ہے۔ یہ سن کر میں بہت ڈر گئی، ان لوگوں کی نظروں کا شکار ہونے لگی، اور اس کا شوہر جس کا نام حسن کمال تھا وہ چپ چاپ کھڑا تھا۔ تو رشتہ داروں نے کہا کہ کل تک تو تم بڑے اچھے شوہر بن رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ بیوی سے بڑھ کر میرے لیے کچھ نہیں ہے، تو اب یہ سب کیا ہے؟ اس کا مطلب تم غلطی پر ہو۔ وہ چپ کر کے ساری باتیں سن رہا تھا۔ اس کی بیوی بھی حیران ہو رہی تھی کہ یہ کوئی رد عمل کیوں نہیں دے رہا۔ پھر اس نے کہا کہ اس میں برا کیا ہے، اس لڑکی کا میرے ساتھ نکاح ہوا ہے۔ ان میں سے ایک آدمی نے پوچھا جو کہ ان میں سب سے بڑا تھا، کہنے لگا، اے لڑکی، بتا تو نے اس کے ساتھ نکاح کیا ہے؟ میں نے کہا کہ ہاں نکاح ہوا ہے۔ سمیرہ نے فوراً سے کہا کہ کوئی نکاح نہیں ہوا، اسے کہو کہ ثبوت پیش کرے۔ میں نے کہا کہ آپ کے پاس ہی تو ثبوت ہے۔ وہ کہنے لگی، میرے پاس تیرے نکاح کا ثبوت کیسے ہوگا؟ کیا میں تیری شادی اپنے شوہر سے کرواؤں گی، یا میرا دماغ خراب ہے کہ میں خوبصورت لڑکی کی شادی اپنے دل پھینک شوہر سے کروا دوں تاکہ وہ مجھے چھوڑ دے؟ یہ کیسی بات ہے بھلا؟ کون سی بیوی اپنے شوہر کی شادی ایک کم عمر اور خوبصورت لڑکی کے ساتھ کرواتی ہے؟ اس شوہر کی جس سے میں اتنی محبت کرتی ہوں۔ یہ تو آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ مجھ پر الزام لگا رہا تھا کہ میرا کسی لڑکے کے ساتھ چکر ہے، لیکن اس نے کوئی ثبوت پیش نہیں کیا تھا۔ اب آپ لوگ فیصلہ کریں، کیونکہ اب تو ثبوت آپ کے سامنے ہے۔ کمال کے رشتہ دار اسے برا بھلا کہنے لگے، تم اپنی بیوی پر الزام لگا رہے تھے اور یہاں اپنے ہی گھر میں یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ لیکن اس کی خاموشی اور چہرے پر جو سکون تھا، اس کو دیکھ کر کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے اور کیا کرنے والا ہے۔ اس نے کھڑے کھڑے سمیرہ کی طرف دیکھا اور اسے 3 دفعہ بول کر طلاق دے دی۔ اس نے کہا، میں کمال نوید حسن اپنے پورے ہوش و حواس میں سمیرہ اسلم کو طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ سب لوگ حیران رہ گئے اور سمیرہ دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئی۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے خاندان میں آج تک کسی مرد نے عورت کو طلاق نہیں دی۔ ایک تو نے غلطی کی اور اوپر سے ہم سب کے سامنے اس بھلی عورت کو طلاق دے دی۔ وہ کہنے لگا، بھلی عورت؟ اس بھلی عورت نے میرے خلاف پلان بنایا، اور اتنا گھٹیا پلان بنایا کہ آپ لوگ سن لیں تو اپنے کانوں کو ہاتھ لگا لیں۔ یہ تو بیچ میں میری بچت ہو گئی، آنکھ کھل گئی میری، اس لڑکی کا چہرہ دیکھ لیا میں نے، ورنہ کیا سے کیا ہو جاتا۔ اس نے اس لڑکی سے جھوٹ بولا کہ اس کا میرے ساتھ نکاح کروایا ہے، جبکہ کوئی نکاح نہیں ہوا تھا، کیونکہ مجھے تو اس نکاح کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے۔ نکاح نامہ بھی جھوٹا تھا۔ بیوٹی پارلر میں بیٹھ کے کون سا نکاح ہوتا ہے؟ پھر اس معصوم لڑکی کو بے وقوف بنا کے پیسوں کا لالچ دے کر یہاں پر بھیج دیا تاکہ یہ ثابت کر سکے کہ میرا کسی اور کے ساتھ چکر ہے، کیونکہ کچھ دن پہلے میں نے اس کا چکر پکڑ لیا تھا۔ اپنے سے آدھی عمر کے لڑکے کے ساتھ اس نے چکر چلا رکھا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں اس کے خلاف کوئی ثبوت تلاش کر لیتا اور اسے اپنی زندگی سے نکال دیتا، اس نے میرے خلاف یہ چال چلی۔ ایک تو یہ بے وفا اور بد کردار عورت، اوپر سے یہ چالیں بھی چلتی ہے، جھوٹ بھی بولتی ہے، دھوکہ بھی دیتی ہے۔ ایسی عورت کو میں اپنی زندگی میں کیوں رکھوں؟ بس نکال دیا میں نے اس کو اپنی زندگی سے، اور اب میں اسی لڑکی سے شادی کروں گا، یہی بنے گی میری بیوی۔ یہ بات سن کے میں حیران رہ گئی۔ اس نے مجھے عزت سے میرے گھر بھجوا دیا۔ میں نے واپس آ کر اپنی ماں کو سب کچھ بتایا۔ اس کو تو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ مجھے ڈانٹے یا اللہ کا شکر ادا کرے کہ میں صحیح سلامت گھر واپس آ گئی تھی، کیونکہ ہوا یہ تھا کہ جلدی سے میرا ہاتھ لیمپ پہ لگ گیا تھا اور کمرے میں روشنی ہو گئی تھی۔ مجھے کیا پتا تھا کہ امیروں نے اپنے سائڈ ٹیبل پہ لیمپ رکھا ہوتا ہے جس کا بٹن بالکل بستر کے پاس ہی ہوتا ہے۔ اس نے میری شکل دیکھ لی اور پوچھا کہ کون ہو تم؟ میں تو تمہیں اپنی بیوی سمجھ رہا تھا، اور مجھے مجبوری میں سب کچھ بتانا پڑ گیا۔
میں نے کہا کہ ہوں تو میں آپ کی بیوی ہی۔ تو اس نے مجھے بتایا کہ میرا تو تمہارے ساتھ کوئی نکاح نہیں ہوا۔ اس نے رات بھر مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا اور ایک سائڈ پر بیٹھ گیا۔ پھر وہی ہوا جس کی امید تھی کہ صبح اس عورت نے سارے رشتہ داروں کو اکٹھا کیا، خاندان کے معززین کو ایک ساتھ جمع کر کے ان کے سامنے کمال حسن کو بد کردار ثابت کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کی چال اسی پر بھاری پڑ گئی اور اس طرح میں ایک امیر آدمی کی بیوی بن گئی۔ اس نے میری بہنوں کو بھی اپنے ہی گھر میں بلا لیا، میری ماں کو بھی، اور اب وہ سب لوگ بھی یہیں پہ رہتی ہیں، اور اس نے میری 2 بہنوں کی بہت اچھی جگہ رشتے کروا دیے ہیں جن کی شادی ایک ہی دن پر ہوئی، اور وہ دونوں خوش ہیں۔ اب میری ایک بہن رہ گئی ہے، وہ پڑھائی کر رہی ہے، میری ماں کا علاج بھی کروا رہا ہے۔ اس دنیا کا سب سے اچھا شوہر ہے اور میں اس کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ میں جو کہتی ہوں وہ مجھے لا کے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم ایک معصوم لڑکی تھی، شاید تمہاری مدد کرنے کے لیے ہی اللہ نے مجھے تم سے ملوایا تھا، کیونکہ اگر تم مجبوری میں یہاں تک آ گئیں تو کل پتہ نہیں تمہارے ساتھ کیا ہوتا۔ اور وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، واقعی میرے ساتھ کیا ہوتا اگر وہ میری مدد نہ کرتا۔ آج ہم دونوں میاں بیوی ہیں، ایک پاک رشتے میں ہے، نکاح میں ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اور سب کچھ بالکل ٹھیک بھی ہے۔ آپ لوگ بتائیں، اگر آپ میں سے کوئی میری جگہ ہوتا تو کیا کرتا؟ اور کمال حسن نے جو کیا وہ صحیح کیا یا نہیں؟ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔